देखिए जामी साहब, सबसे पहले तो 15-20 दिन की तो कोई कहानी है नहीं। अच्छा। मैं ये ज़रूर कह सकता हूँ कि सितंबर अक्टूबर जो है वो सर्द होगा इस्लामाबाद में मौसम, लेकिन सियासी तौर पर बड़ा गर्म होगा। नंबर एक। नंबर दो ये कि ना गवर्नमेंट को किसी चीज़ की परेशानी है, ना गवर्नमेंट को किसी किस्म का कोई डर है, ना किसी चीज़ का खौफ है, ना कोई गेम है, ना कोई टेक्नोक्रेट है, ना कोई मार्शल लॉ है, ना कुछ है। ये जो ड्रामा गवर्नमेंट भी कर रही है, आधा तीतर आधा बटेर, गैर आइनी कहानियाँ और ये सब, ये एक शहादती बयानिया बनाने की नाकाम कोशिश हो रही है, क्योंकि इनके पल्ले तो नलायकी, निकम्मापन, ना अहली, बैड गवर्नेंस, नो प्रपोजल, नो प्रपोजिशन फॉर पाकिस्तान, कोई पाकिस्तानियों के लिए बेहतरी कुछ भी नहीं है इनके पास, और ना ही होगा इन एक्सपायर्ड लीडर्स के पास। तो ये अब ये नाकामी को ऐसी बातें करके डाइवर्ट कर रही हैं कि कोई बयानिया बन जाए। जहाँ तक बात रही रिजर्व सीट्स की, उसमें आइन बड़ा क्लियर है। आइन को अमेंड पार्लियामेंट कर सकती है, हम कर सकते हैं। आइन की तशरीह सुप्रीम कोर्ट कर सकती है। आइन में लिखा हुआ है 3 दिन, फ्लोर क्रॉसिंग नहीं हो सकती। तशरीह आ गई 15 दिन, और फ्लोर क्रॉसिंग की भी इजाज़त है। और जो मुद्दई थे ही नहीं पीटीआई, उनको गिफ्ट और नेचर के तहत बुला के ये भी दे दिया कि आप कीनू भी रखें, आम भी रखें, आज से बाग भी आपका है, बाकी जी मालिक भी आप है, जमीन कागजात भी पकड़े, आपके बच्चों को भी ये आगे फैसिलिटी मिल गई। सो हैविंग सेड दैट, उसकी इंप्लीमेंटेशन तो मुझे नजर नहीं आ रही। उसकी इंप्लीमेंटेशन में पहला फेज है इलेक्शन कमीशन, फिर है दोनों पार्लियामेंट अपर एंड लोअर, फिर है स्पीकर, और फिर है प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। तो वो तो मुझे होता हुआ नजर नहीं आ रहा। वो कैसे मुझे तो उसमें कोई एप्लीकेशन या कैसे होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। आज जो नजर सानी का मामला है, वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी जो सुप्रीम कोर्ट की मैंने जिक्र किया अपने इंट्रो में, उसके मीटिंग मिनट्स आ गए हैं। वहाँ भी जो 3 सीनियर जजेस हैं, इख्तलाफ है। 2 जजेस ने इनकार किया है फौरी से सुनने से, तातीलात की वजह बयान की है, और फिर कहा है कि वही बेंच सुनेगा जिसने पहले समाअत कर रखी है, और छुट्टियों के बाद सुना जाएगा। गो के चीफ जस्टिस खुद कह रहे हैं उसमें मीटिंग मिनट्स में। तो जब इम्प्लीमेंटेशंस की बात आएगी तो ये ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी के साथ फैसला है वह 11-2 और 8-5 के तनासुब से। तो आप सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट का जो फैसला है उसे डिनाई या डिफाई कैसे करेगी हुकूमत? देखिए जामी साहब, एक तो एक कि जो कोर्ट की इंटरनल जो भी डिफरेंस है या उनके ओपिनियंस है, जो भी है वो तो कोर्ट जाने, उससे हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। आइन की जहाँ बात आएगी तो सबसे पहली बाउंड्री वॉर फुटिंग्स के ऊपर जो फायर वॉल है वो है पार्लियामेंट, नेशनल असेंबली, सेनेट, प्रोविंशियल असेंबलीज। उसको तो कोई बाईपास नहीं कर सकता ना। आइन और कानून की बात हो रही, जब आइन सब खेलेंगे तब सभी आइन खेलेंगे, और आइन और कानून के अंदर डिफाइन कर सकता है सुप्रीम कोर्ट, री राइट या अमेंड नहीं कर सकता। तो ये वो हम कर सकते हैं। ये फायर वॉल जो पार्लियामान के हाथ से आनी थी, ये कहाँ रह गई? पार्लियामान कहाँ है? नहीं, पार्लियामेंट में बीच में आएगी। अभी तो देखिए, ये तो अभी चीज़ें शुरू हुई है। इतनी आसानी से, मैंने आपको कहा ना, इसकी इम्प्लीमेंटेशन इतनी आसानी से नहीं होगी और ना होती हुई नजर आ रही है। नंबर 1। नंबर 2 ये कि जहाँ तक गवर्नमेंट की आपने बात की, गवर्नमेंट के मैंने आपको कहा वो अपने बोझ तले गिर सकती है, वरना उनको किसी चीज़ का खतरा नहीं है। नंबर 3, 15-20 दिन में कुछ नहीं हो रहा। सितंबर अक्टूबर हीटेड सियासी वेदर है, गर्मी का मौसम होगा सियासत के अंदर। उसकी वजह क्या है? कोई अहम तब्दीलियां होने वाली हैं अदालती या किसी और मामले में? देखिए वो तो जो बाय नेचर जो चीज़ें होनी है या जब जो टाइमलाइन के तहत होनी है वो तो होनी है, ठीक है। उसमें तो कोई दो राय नहीं होनी चाहिए, और उसमें तो कोई प्रोसीजर जो है दुनिया का निज़ाम चलता रहता है। मैं तो आपको एनालिसिस बता रहा हूँ कि मैं क्या देख रहा हूँ। अब मैं आपको सितंबर अक्टूबर के बाद, आज तो जामी साहब बाजार का नहीं बताऊंगा। अब मैं 2-4-5 दिन और आप लोगों को बताकर फिर मुल्क से बाहर चला जाऊंगा। फिर जब मैं आऊंगा थोड़ा थोड़ा बताना शुरू कर दूंगा। छुट्टी पे आप भी छुट्टी अब आप कहें कि जी नहीं, मैं तो अभी एक थोड़े दिन बाहर था मुल्क से, और अभी फिर जा रहा हूँ 4-5 दिन के बाद। एनीवेज, तो जामी साहब देखिए, मेरा तो मैं बड़ा क्लियर हूँ कि किसी किस्म का कोई खतरा गवर्नमेंट को नहीं। गवर्नमेंट के पल्ले कुछ है ही नहीं, ठीक है। गवर्नमेंट ने काम ये किया है कि मैं आपको छोटी जिसकी मरून मिन्नत है पीपल्स पार्टी की, उनके सदर साहब जाते हैं लाहौर, सीएम साहबा अपेयर नहीं होती है। तो आपको अकड़ किस चीज की है? या तो आपके अकड़ हो कि आप लोग काबिल लोग हैं, या अकड़ हो नून लीग को कि आप लोग सियासी तौर पर बहुत मजबूत है, या तो नून लीग को अकड़ हो कि वो जमहूरी तौर पर बहुत मजबूत है, या तो उनको अकड़ हो कि उनकी वोट बैंक बहुत बड़ा है, या उनको अकड़ हो कि साहब वैसे ये बड़ी अहम बात आप कर रहे हैं, बड़ी अहम बात कर रहे हैं। ये बड़ा मामूल रहा है, बड़ी नॉर्म्स रही हैं हमारी कि अगर कोई सदर ममलिकत जा रहा है
کسی صوبے کا دورہ کرنے تو سی ایم گورنر ان کو ریسیو کرنے کے لیے پہنچتے ہیں، بٹ کیوں نہیں آئی سی ایم صاحبہ؟ دیکھو یہ پروٹوکول کا حصہ ہے، یہ پروٹوکول کا حصہ ہے. میں وہی کہہ رہا ہوں نا، تو اکڑ یا تو اکڑ آپ کے اندر ہو، قابلیت کی ہو پوری پارٹی کے اندر، ووٹ بینک کی ہو، مینڈیٹ کی ہو، کوئی گورننس کی ہو، کوئی پاکستان کی ترقی کی ہو، پاکستان کی پروگریس کی ہو، غریبوں کے مسئلے حل کرنے کی ہو، مینڈیٹ آپ کا 2/3 ہو، ووٹر آپ کے پیچھے کھڑا ہو، کچھ بھی نہیں ہے آپ کے پاس. آپ نکمے نااہل سارے کے سارے ایکسپائرڈ لیڈرز ہیں. چلے جی، ہم نے تو آپ کو پھر بھی تھوڑی سپیس اس لیے دی کہ پاکستان کی تقدیر، پاکستانیوں کی تقدیر بڑھ جائے. SIFC کے تحت کہ سمگلنگ رک گئی ہے، ڈالر رک گیا ہے، ایرانی ڈیزل کا کاروبار بند ہو گیا ہے، آرمی چیف کی شکل پہ لوگ انویسٹمنٹ کی بات کر رہے ہیں. ہم باہر جاتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جی آگے 2-4 مہینے میں انویسٹمنٹ آنا شروع ہو جائے گی. ان ساری چیزوں کو اگر آپ دیکھیں، اس کے بعد آپ مجھے بتائیں کس قسم کا بیان ہے. ٹیکنوکریٹس کی بات آپ کریں، ٹیکنوکریٹ کیسے آئیں گے؟ لاجکلی آپ مجھے بتائیں، اس کا کوئی ABC ہے؟ ٹیکنوکریٹ الیکٹ کیسے ہوں گے؟ ٹیکنوکریٹ آگے بٹھائی کیسے جائے گی؟ بکواس ہے، فضول بات ہے. آپ نے ایک شوشہ چھوڑ دیا گورنمنٹ نے، اب ان کا کوئی شوشہ نہیں ملا تو نہیں، گورنمنٹ میں شوشہ چھوڑ دیا. اچھا پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان قومی مجرم ہے. جی بالکل وہ قومی مجرم ہو سکتے ہیں، تو قومی مجرم اور قومی مجرم دوسرے کو کہنا بھی عجیب سی بات لگتی ہے. آپ کے پلے بھی کوئی فرشتوں کی لائن تو نہیں ہے نا، تو یہ آپ نے بھی سفید کام نہیں کی ہے. یہ آپ نے جو کہا کہ یہ شہادتی بیانیہ بنانے کی کوشش کر رہی ہے نون لیگ، جو پہلے سوال کے جواب ناکام بیانیہ. پھر آپ نے کہیں یہ بھی کہا کہ حکومت وکٹ کے دونوں طرف کھیل رہی ہے. یہ کیسی حکومت ہے جس کو آئے ابھی جمعہ 4 دن ہوئے ہیں اور وہ ابھی سے شہادتی بیانیہ بنا رہی ہے اور وکٹ کے دونوں طرف کھیل رہی ہے، اور ساتھ ایک پیج پہ بھی ہے اداروں کے ساتھ؟ یہ میں کیسے مان لوں؟ کیا ادارے لا علم ہے؟ اچھا نہیں دیکھیں میری بات ہے، دیکھیں جامی صاحب، ہمارے جیسے لوگوں کی نا خبر، صبر اور نظر بڑی تیز ہوتی ہے. ہم نے سسٹم کو بہت قریب سے دیکھا ہوا ہے، منسٹر بھی رہے ہیں، سینیٹر بھی رہے ہیں، پھر بھی رہے ہیں، ورکر بھی رہے ہیں 14-15 سال. تو ہم نے سسٹم کو بہت قریب سے دیکھا ہوا ہے، اور پیشنیٹ ہو کے جب آپ چیزیں دیکھیں تو آپ کو سامنے نظر آتی چیزیں. ایک تو اگر آپ یہ مجھ سے پوچھیں کہ 5 مہینے بعد یہ ڈھول کیوں بجنا شروع ہو گیا، تو آپ میری الیکشن سے پہلے والی کلپس نکال لیں، اس میں کہہ رہا ہوں، ان کی ٹائم لائن بتا رہا ہوں، ان کی پرفارمنس بتا رہا ہوں، پہلے سے بتا رہا ہوں. تو آپ جو فچ نے آپ کو آج کہا ہے وہ تو میں نے آپ کو 6 مہینے پہلے کہہ دیا تھا. الیکشن کے رزلٹ سے پہلے ہی بتا دیا تھا، الیکشن کے رزلٹ بھی بتا دیا تھا، الیکشن کے رزلٹ سے بعد ہی بتا دیا تھا. اب آپ آ جائیں قابلیت، تو ادارے تو اپنی منتخب حکومت کہ PTI کے بھی ساتھ کھڑے تھے. اگر PTI ہٹ دربی اور بدماشی اور غنڈہ گردی نہیں کرتی، اپنی مرضی کی چیزیں کرانے کی کوشش نہیں کرتی اقتدار کے لیے، تو وہاں بھی وہ جو آئینی ادارے ساتھ کھڑے تھے، آج بھی کھڑے. تو مجھے تو کہیں کسی قسم کی کوئی گیم یا کوئی خوشبو یا کوئی ایسا پلان مجھے تو نظر نہیں آ رہا. اب گورنمنٹ یہ کہے کہ کیونکہ ہمارا پٹھا بیٹھ گیا ہے، ہم جن کے مرہون منت جس پولیٹیکل پارٹی کے ان سے بھی اکڑ دکھائیں گے، ہم اپنے MNAs کو بھی اکڑ دکھائیں گے، ہم اپنے MPs کو، آپ جائیں پوچھیں اپنے نون لیگ کے MNAs اور MPs کو کیا کہہ رہے ہیں نون لیگ کے بارے میں. کہاں، وفاق میں یا پنجاب میں؟ یہ وہی دونوں جگہ کے اوپر، دونوں جگہ کے اوپر. یعنی CM صاحب اور PM دونوں آؤٹ آف ایکسیس ہیں.